इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हैं जब भी मिलते हैं नया जख्म लगा देते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, आइए मगर मैं आपको बताऊं, मुसलमान तो बहुत बड़ी चीज़ है, मुसलमान होना तो बहुत बड़ी चीज़ है, फिर मुसलमान होने से बड़ी चीज़ मोमिन होना है, और फिर मोमिन में भी अल्लाह अकबर यानी ईमान वाला होना भी फिर एक और उसके आगे मंजिल है, आशिक रसूल होना, और फिर उसके आगे की मंजिल है कामिल आशिक रसूल होना। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, ये सारी डिग्रियां हैं, लेकिन इंसान किसे कहते हैं? तो याद रखें, अहले लुगत ने बयान किया, इंसान बना है उन्स से, इंसान बना है उन्स से, और उन्स का मतलब होता है प्यार करना, मोहब्बत करना। इसका मतलब ये है कि जिस इंसान के दिल में लोगों के लिए मोहब्बत नहीं है वो इंसान नहीं, वो चलता फिरता इंसान तो नजर आ रहा है, मगर वो कुत्ते से, सूअर से, जानवरों से भी वो बदतर है, क्योंकि उसके दिल में खुद गर्जी है, उसके दिल में नफरतें हैं, उसके दिल में अदावतें हैं, उसके दिल में हसद है, उसके दिल में बुग़्ज़ है, उसके दिल में कीना है, वो मफाद परस्त है। इसलिए कि आज का इंसान, अल्लाह अकबर, सूरत के एतबार से इंसान है, क्रीम लगा करके चेहरे चमका रहा है, साबुन से मुंह धो करके चमड़ी चमका रहा है, फेस वॉश का इस्तेमाल करके जो है अल्लाह अकबर इंसान चेहरों को खूबसूरत बना रहा है। ओ चेहरों के पुजारियों, अल्लाह के नजदीक चेहरों की कोई अहमियत नहीं है। इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवारिकुम व इला अम्वालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम। अल्लाह ना तुम्हारे चेहरे देखता है, ना तुम्हारे माल देखता है, अल्लाह तो तुम्हारे दिलों की कैफियतों को देखता है, वो तो तुम्हारे दिल को देखता है। जिसको दुनिया देखती है उन चेहरों को खूबसूरत बनाने वालों, जिस दिल को खुदा की रहमतें देखती है, जिस दिल पे खुदा की नूर की तजल्लियात होती है, जिस दिल पर खुदा की अल्लाह अकबर तवज्जुहात होती है, उस दिल को हम खूबसूरत कब बनाएंगे? आज ये नफरतों के जो लोग तकसीम करने वाले हैं, नफरतों को बांटने वाले हैं, उन लोगों के दिलों के अंदर कभी ईमान करार नहीं पकड़ सकता। अल्लाह अल्लाह। अब आप मुझे बताएं, जो इंसान होगा यानी इंसान उन्स से मुश्तक है, अब अगर उन्स से मुश्तक है तो मोहब्बत करेगा, और अगर इंसान, तवज्जो करें, इंसान निस्यान से मुश्तक है तो भूल जाएगा। अब ये उन्स मतलब मोहब्बत, निस्यान मतलब भूलना, दोनों में क्या ताल्लुक है? इंसान उन्स से मुश्तक है यानी वो मोहब्बत करेगा, और निस्यान से मुश्तक है मतलब जो उसे सताएगा वो उसको भूल जाए। इंसान सताने वालों को, दुख देने वालों को भूलने आया है, निस्यान है उसको, सताने वालों को वो याद नहीं रखता, वो तो मोहब्बत देने वालों को याद रखता है। अब आप देखिए, शुरुआत करते हैं मिसाल के तौर पे जानवरों से। जो इंसान होगा ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निजाम का पाबंद, वो जानवरों पे भी जुल्म नहीं करेगा। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मशहूर रिवायत है, आका अलैहिस्सलाम नमाज की हालत में थे, नमाज पढ़ाते हुए हुजूर ने फरमाया कि आज मुझ पर जन्नत और जहन्नम दोनों चीजें पेश की गई हालत नमाज में। अगर आपकी तवज्जो है तो थोड़ा गौर फरमाएं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हालत नमाज में मुझ पर जन्नत और जहन्नम दोनों पेश की गई। मैंने जन्नत की नेमतें भी देखी, जन्नत की बहारें भी देखी, जन्नत के अंदर अजर और सवाब भी देखा, और जहन्नम के अंदर भी देखा। मेरे आका फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जहन्नम में एक औरत को देखा, जहन्नम के अंदर मैंने एक औरत को देखा, और वो औरत जहन्नम में इस सबब से नजर आई कि उसने एक बिल्ली पाल रखी थी और बिल्ली को बांध करके रखा था, और बिल्ली को बांध के रखने की वजह से ना छोड़ती थी कि वो अपनी ग़िज़ा खुद तलाश करे, और ना देती थी कि वो खुद खाए, तो बिल्ली बंधे बंधे मर गई। वो औरत बिल्ली को बांध कर रख कर मारने की वजह से जहन्नम में चली गई। आप मुझे बताएं, बिल्ली पाल कर उसका ख्याल न किया तो वो औरत जहन्नम में गई। अब यहां पर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, बहुत संजीदगी के साथ। मुझे यह भी हुक्म है कि आज मैं आपसे संजीदा गुफ्तगू करूं।
حالانکہ مجھ سے یہ ہوتا نہیں ہے، کیونکہ میری اپنی طبیعت میں یہ ہے کہ درس میں اور خطاب میں فرق ہونا چاہیے، لیکن بہرحال حکم ہے تو مجھے اس کی پاسداری بھی کرنی ہے۔ بلی کو باندھ کر کے رکھا، کھانا نہیں دیا، بلی مر گئی، تو عبادتوں کے باوجود وہ عورت جہنم میں، اللہ کے رسول نے بیان فرمایا۔ اب یہاں ایک بات آتی ہے، جو بلی کو کھانا نہ دے، باندھ کے رکھے، اس پر وہ عورت جہنم میں گئی، نماز کے بعد، روزوں کے بعد، عبادت کے بعد۔ اب ہمارے گھروں کا ماحول یہ ہوا کہ بعض گھروں سے یہ آواز آتی ہے کہ جہاں بہو کی چلتی ہے وہ ساس کو کھانا نہیں دیتی، اور جہاں ساس کی چلتی ہے وہ بہو کو ستاتی، وہ کھانا نہیں دیتی۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ بہو بھی کتنے دن زندہ رہے گی اور ساس بھی کتنے دن زندہ رہے گی؟ اگر بلی کو کھانا نہ دے تو نمازی ہونے کے باوجود جہنم میں جا رہی ہے، تو وہ بہو کا کیا انجام ہوگا جو اپنی ساس کو کھانا نہیں دے رہی؟ پھر اس ساس کا کیا انجام ہوگا جو اپنی بہو کو کھانا نہیں دے رہی ہے؟ ہم اپنے معاشرے میں، اسی مالیگاؤں میں، ہم نے اپنے بچپنے میں دیکھا بہت سی عورتوں کو ہمارے گھر میں ہماری ماں کے پاس، دادی کے پاس آتا روتے ہوئے دیکھ کر، بلکہ بعض بوڑھی عورتیں روزانہ میرے گھر آتی تھی اور وہ چھپکے سے چھپ چھپا کر کے وہاں بیٹھ کے کھانا کھاتی تھی۔ ہم اپنے بچپنے میں آتے جاتے تھے تو ہم حیران رہتے تھے کہ یہ اتنے بڑے گھر کی خاتون ہے، بڑھیا، یہ یہاں روز کیوں کھاتی ہے؟ تو پھر ماں سے پتا چلا، دادی سے پتا چلا کہ اس کی بہو اس کو کھانا نہیں دیتی، اس لیے محلے میں کسی کے یہاں چھپ چھپا کے کھانا کھاتی ہے۔ بعض حالت یہ ہے کہ بہو کے بہکانے پر بیٹا اپنی ماں کو مارتا ہے۔ یہ صورتحال ہے اپنے شہر کی، حالات بدلے نہیں ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ لوگ دین کے قریب ہو رہے ہیں، میں کہتا ہوں کس دین کے قریب ہو رہے ہیں؟ دین صرف رسومات کا نام تو نہ تھا، دین صرف نماز، روزے، حج و زکوٰۃ کا نام تو نہ تھا، دین تو پورا دین ہے، دین پورا سسٹم ہے، دین پورا نظام حیات ہے، دین نظام رحمت ہے۔ اللہ اکبر! وہ کون سا دین ہے جس میں تہجد بھی پڑھی جا رہی ہے اور ماں کو مارا بھی جا رہا ہے؟ وہ کون سا دین ہے جس میں رمضان شریف میں ہر سال عمرے بھی کیے جا رہے ہیں اور ماں کو بھوکا بھی رکھا جا رہا ہے؟ خدا کی قسم، ایسی فکر کو آگ لگے، وہ تہجد منہ پہ مار دی جائے گی جو ماں کو ستانے کے بعد پڑھی گئی ہے۔ ہمارا مذہب تو یہ ہے جس سے اللہ راضی ہے، اس کی وجہ یہ ہے، بلکہ اس کی پہچان یہ ہے، اگر اللہ راضی ہے تو نشانی یہ ہے، ماں باپ راضی ہے تو خدا راضی ہے، ماں باپ ناراض ہے تو خدا ناراض ہے۔ وہ تہجد منہ پہ ماری جائے گی، وہ نمازیں منہ پہ ماری جائے گی جس سے ماں باپ راضی نہ ہو۔ اگر کوئی تہجد پوری زندگی نہ پڑھے لیکن ماں باپ کو راضی کرے، انشاءاللہ تہجد سے بڑھ کر ہے، تہجد سے بڑھ کر ہے۔ لیکن افسوس، تو عرض یہ کر رہا تھا کہ بلی کو نہ کھلایا تو عبادت کے بعد بھی جہنم ملی۔ کاش کہ ایک دوسرے کے حقوق لوگ سمجھتے، لوگ سچے مسلمان بنتے، سچے مومن بنتے، ایمان والے بنتے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، یہ تو ساس بہو کی بات ہو گئی۔ پھر آگے چلتے ہیں کہ میاں بیوی کے جو معاملات ہیں، تعلقات ہیں، وہ آج اکثر جگہوں پر ایسے نہیں ہیں جیسے ہونے چاہیے۔ اجازت درشی پڑھیں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میاں بیوی میں وہ خوشگوار تعلقات نہیں ہیں، اس لیے کہ آج کل سیریل آئیڈیل ہے۔ کوئی کہتا ہے فلاں ملک کی سیریل بڑی اچھی چل رہی ہے، گھریلو ہے، وہ فلاں ملک کی چل رہی ہے اور فلاں ملک کی۔ ہم کسی ملک کی بات نہیں کرتے، ہمارے لیے آئیڈیل صرف اور صرف رسول اللہ کی ذات۔
लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, किसी हीरो की गुंजाइश हमारे यहाँ नहीं, किसी अदाकार की नहीं, किसी अदाकारा की नहीं। और वो फिल्म, वो जो सीरियलें चल रही है जिनको बड़ा चस्का लोगों को लगा हुआ है, जिसके लोग बड़े दीवाने शहदाई है, मर्द भी औरतें भी है, कोई दम नहीं है, बल्कि उसमें अफेयर है, उसमें बेवफाई है, उसमें रिश्तों की नज़ाकतों का एहसास नहीं है। इसलिए कि लिखने वालों को हम खुद जानते, जिन्होंने लिखा है उनकी जिंदगी में तकवा और परहेजगारी नहीं है। लोगों के एहसासात से खेलना है, जज्बात से खेलना है। मियां बीवी में ताल्लुकात खुशगवार कैसे हों? नंबर 1, शौहर बीवी को इंसान समझे और बीवी शौहर को इंसान समझे। बल्कि मैं तो ये कहता हूं कि अगर सबसे ताल्लुकात अच्छे बना के रखना है तो इंसान सोचे कि मैं इंसानों से ताल्लुकात बना रहा हूं। इंसान है ये, भाई को इंसान समझो, बीवी को इंसान समझो, बच्चों को इंसान समझो। आप कहेंगे इंसान समझने का क्या मतलब? मैंने कहा जिसको इंसान समझोगे उसके बारे में ये आपके जहन में रहेगा कि जो इंसान होता है गलती उसी से होती है। जब हम ये सोचते हैं ना कि वो गलती उसने क्यों की, इंसान था तो इसीलिए गलती की। गलती जो इंसान नहीं है उससे नहीं होगी, यानी जो फरिश्ता है। तो आप क्या कायनात मलकूतियत की कायनात में जी रहे हैं या बशरियत की कायनात में जी रहे हैं? जब आप कायनात बशरियत में जी रहे हैं तो गोया के हर बंदा आपको गलती करने वाला नजर आएगा। अब इसमें निभा कैसे करें? बस एक तसव्वुर के साथ, अल्लाह तू अच्छा है और तेरे बनाए हुए बंदे अच्छे हैं। कितना खूबसूरत तसव्वुर है ये, अल्लाह तू अच्छा है। अब आप कहेंगे कि ये क्यों, कौन सी बात हुई? यही है मोहब्बत का फलसफा। मिसाल के तौर पे आपको अगर अमीनुल कादरी से मोहब्बत है तो किसी दिन मैं बीमार होकर भी तकरीर करता हूं तो आप यही कहते हैं कि बड़ी अच्छी तकरीर की, हालांकि मुझे पता होता है कि मैं बीमार हूं, मैं कुछ कह नहीं सका जो मुझे कहना था, ठीक, लेकिन फिर भी आप कहते हैं नहीं आप तो अच्छा ही बोलेंगे, सैयद साहब ने अच्छा बोला, हजरत ने अच्छा बोला, ठीक। कुछ लोग और प्यार करेंगे तो कहेंगे अमीनुल कादरी ने अच्छा बोला। खैर, सबका अपना अपना मिजाज है। आपको मेरी बात अच्छी क्यों लगी? क्योंकि आपको मुझसे प्यार है। अच्छा, किसी तकरीर में मैं डांट गया फिर भी आपने कहा अच्छा बोला। किसी तकरीर में मैं मेयार से हटकर गुफ्तगू कर गया फिर भी आप कहेंगे कि अच्छा बोला। वजह, मुझसे प्यार है तो मेरी हर चीज अच्छी लगती है। तो अल्लाह की कायनात में आपको लोग बुरे क्यों लगते हैं? आपकी तवज्जो है? अल्लाह की कायनात में लोग आपको बुरे क्यों लगते हैं? अरे आपका बच्चा आपको प्यारा है, उसने टेढ़ी तिरछी ड्राइंग बनाई, आप कहते हो क्या बनाया मेरे बेटे ने? उसने तकरीर में गलतियां की, उलट पलटी खाई, प्यार है बेटे से, कहा अच्छा किया। कोई चीज बनाई, अच्छी बनाई, क्यों? जिससे प्यार होता है उसकी हर चीज बनाई हुई अच्छी लगती है। बीवी ने एक दिन सालन में नमक ज्यादा डाल दिया, पूछा कैसा है जी, तो कहा बहुत शानदार। वजह, प्यार जो है, प्यार जिससे हो उसकी कोई चीज बुरी नहीं लगती, और जिससे प्यार ना हो उसकी हर चीज बुरी लगती है। अब मैं लोगों से पूछता हूं, खुदा की कायनात तुम्हें बुरी क्यों लगती है? अल्लाह अकबर, इसका मतलब यह है कि खुदा के लिए दिल में जो प्यार होना चाहिए वो प्यार नहीं है। वरना खुदा की कसम, जिसके दिल में अल्लाह के लिए प्यार होगा वो कहेगा अल्लाह तू भी अच्छा है, तेरी बनाई हुई कायनात भी अच्छी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप तो अल्लाह ही की मोहब्बत में नाकाम है। आप अगर लोगों से लड़ रहे हैं तो किससे लड़ रहे हैं? आपसे पूछना चाहता हूं, बेटे का बनाया हुआ घरौंदा आपको अच्छा लगता है, उसको आप तोड़ते नहीं, उससे आप बोले बेटे के हाथ के घरौंदे से आपको इतना प्यार है। ये अल्लाह ने जिनको अपने दस्ते कुदरत से हाथों से बनाया, इन कौम से क्यों लड़ते हो? ये लड़ने के लिए है, ये लड़ने के लिए। खुदा जिससे प्यार करे वो लड़ने के लिए, रसूलुल्लाह जिससे प्यार करे वो लड़ने के लिए। कोई बीवी से लड़ने से पहले सोचे ना कि ये अल्लाह की बनाई हुई चीज है। कोई भाई से लड़ने से पहले सोचे ना ये अल्लाह की बनाई हुई चीज है। कोई बेटे से लड़ने से पहले सोचे। ये सूफिया का फलसफा है। ये मैं तसव्वुफ बयान करूं आपके सामने, सूफिया का फलसफा। इसीलिए सूफिया किसी से लड़ते नहीं थे। लोग सूफिया से लड़ने आते थे, वो कहते थे हम अल्लाह के बंदों से लड़ते, हमने हथियार डाल दी,
ہم اس لیے ہار گئے کہ ہمیں آخرت جیتنا ہے. ہم اس لیے ہار گئے کہ ہمیں آخرت جیتنا ہے. ہمیں آپ سے نہیں لڑنا. کیوں؟ محبوب کے محبوب سے لڑا نہیں جاتا. ہائے ہائے، صوفیہ کا فلسفہ کیا ہے؟ محبوب کے محبوب سے لڑا نہیں جاتا. تو آپ کہا کہ یہ محبوب کون ہے؟ میں نے کہا اللہ ان سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. سبحان اللہ. اللہ ان سے کروڑوں ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے. 70 پر بھی میں نہیں رکتا، کروڑوں کہتا ہوں. آپ کہیں گے وہ کیسے کہتا ہے امین القادری؟ میں نے کہا جیسے اس کی ستاری کی حد نہیں، غفاری کی حد نہیں، جباری کی حد نہیں، قہاری کی حد نہیں، ویسے اس کی صفت محبت کی بھی کوئی حد نہیں. تو یہاں 70 کروڑوں کا ذکر ہی نہیں. کوئی کسی سے اتنا پیار نہیں کر سکتا جتنا اللہ اپنے بندوں سے پیار کرتا. تو اللہ میرا محبوب ہے، آپ میرے اللہ کے محبوب ہے، تو محبوب کے محبوب سے جھگڑا کیسے؟ اور ایک بات یاد رکھنا، اگر محبوب کے محبوب سے لڑائی ہو جائے تو پھر لڑائی کہاں پہنچتی ہے؟ کہاں پہنچتی ہے؟ ہاں یہی تو بات ہے. بہت تسبیح مصلی لے کے پھر رہے ہو اور انسانوں سے نفرتیں کرتے ہو، بیوی کو مار پیٹ کرتے ہو، اماں کو گھر سے نکالتے ہو، بھائیوں کے حصے نہیں دیتے، بہنوں کے حصے نہیں دیتے، ان پہ ظلم کرتے ہو، زیادتی کرتے ہو. نہیں، آپ کہیں گے امین القادری تسبیح مصلی کا مذاق اڑاتے. میں نے کہا پوری زندگی تسبیح مصلی کی تبلیغ کرتے گزر رہی، لیکن میرے نزدیک تسبیح مصلی وہ نہیں ہے جو تم کر رہے ہو. میرے نزدیک تو تسبیح مصلی وہ ہے جو میرے غوث نے کیا، جو میرے خواجہ نے کیا، سبحان اللہ، جو میرے صابر نے کیا، سبحان اللہ، جو میرے مخدوم نے کیا، جو میرے داتا نے کیا، جو میرے مرشد شاہ برکت اللہ عشقی پیمی نے کیا. سبحان اللہ. 14ویں صدی میں میرے امام اہل سنت نے کیا. اس فلسفے کو ڈاکٹر یوں بیان کرتے ہیں، کیوں پیدا ہوا انسان؟ تو کہا عبادت کے لیے. وہ عبادت کون سی؟ تو اقبال کہتے ہیں درد دل کے واسطے. کون سی عبادت ہے؟ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ عبادت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروں بیاں. آپ کو ہمیں درد دل کے لیے پیدا کیا. تسبیح مصلی اپنی جگہ ہے، میں کبھی اس کا مذاق اڑا بھی نہیں سکتا کیونکہ ہمارا مقصد ہی یہ ہے. لیکن آئیے بات دور گئی. کیا عرض کر رہے تھے کہ شوہر کو بیوی کے ساتھ اور بیوی کو شوہر کے ساتھ، یا ہمیں کسی کے ساتھ ایک ذہن بنا لو، ہم جس کے بھی ساتھ رہتے وہ کیا ہے؟ بولیں ہیں. اور جو انسان ہوگا غلطی خطا بشر کے لیے ہے، بشر خطا کے لیے. اب آپ سوچیں نہیں میری بات کا انکار نہیں ہونا چاہیے. میں نے کہا اللہ کا تو بندہ ہو کر ہزاروں اللہ کی نافرمانیاں کرتا ہے، پھر بھی اللہ تجھ سے ناراض نہیں ہوتا، تجھے مہلت دیتا ہے. اگر کوئی تیری نافرمانی کرے تو فوراً پہلے اس دن پہ ناراض کیوں ہوتا ہے؟ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر تمہارا کوئی بھائی، یہاں بھائی سے مراد سگا بھائی صرف نہیں ہے، فرمایا یعنی تمہارا کوئی مسلمان بھائی، اگر تمہارا کوئی بھائی ایک دن میں 100 بار غلطی کرے، دیکھو یہ اسلام ہے، ایک دن میں 100 بار غلطی کرے، اس کو 100 بار معاف کرو. ایک دن میں کتنی بار؟ یہاں تو شادی کا رکا لیٹ پہنچے گا تو شادی میں آئیں گے ہی نہیں. مجھے اتنی لیٹ رکا کیوں ملا؟ حالانکہ ملا تو ایک دن پہلے نا. حالانکہ میرے نبی کی شان یہ ہے کہ آ کر رستے سے جا رہے ہوتے، مدینے کی بچیاں ہاتھ پکڑ کے کہتی آقا ہمارے گھر چلیے نا. اگر حضور کو بھوک لگی ہوتی تو حضور چل دیتے. اور یہاں کیا ہے؟ رکا مجھے لیٹ کیوں ملا؟ یعنی فرعون بنے ہوئے ہیں، اتنا گھمنڈ ہے کہ نمرود سے کم نہیں ہے. یہ حال ہے. آپ کہیں گے کہ یہ بہت سخت جملے ہیں. اصل میں قادری ہوں. میرے مرشد غوث پاک جب خطاب کرتے تھے تو ذرا سخت بولتے، کیونکہ قوم جب بے حس ہو جائے تو پھر تھوڑا سا آواز اور ذرا سا جو ہے وہ اسپیڈ تیز کرنی پڑتی. جب لوگ نرم ہونا تو پھر بات اچھی بھی اچھی لگتی ہے. غافل قوم کو پھر بیدار کرنے کے لیے بانگے درئی ہونا چاہیے. ایک گھنٹی ایسی ہو کہ